अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम जिस टॉपिक पर बात कर रहे हैं वो है खजूर के तिब्बी फ़वाइद। माशाल्लाह से ज़माना कदीम से मिठाइयों के तौर पर खजूर का बेतहाशा इस्तेमाल किया जा रहा है, और यहाँ तक कि अल्लाह के नबी सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दौर से खजूर का हमें इस्तेमाल देखने को मिलता है। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन की ज़िंदगी में हमें खजूर का बेतहाशा इस्तेमाल देखने को मिलता है। सहाबा के अलावा आले अहलुल बैत, आले मोहम्मद, असहाब रसूल, अज़वाज रसूल, उम्महातुल मोमिनीन की ज़िंदगी से हमें खजूर का इस्तेमाल देखने को मिलता है। औलिया अल्लाह और सालिहीन की ज़िंदगी से हमें खजूर के बाकसरत इस्तेमाल के हमें जो है ना देखने को हमें मिलता है। तो इसीलिए मैंने सोचा कि मैं गर्मियां हैं तो गर्मियों में मैं आपसे, जहां हमारे इस चैनल पर हम रूहानियात के इलाज की बात करते हैं, तो वहीं पे हम कुछ छोटे छोटे आपसे टिप्स भी गर्मी के शेयर करें, क्योंकि मैं एक पेशे से एक हकीम भी हूं और होम्योपैथिक डॉक्टर भी हूं। तो जो फूड न्यूट्रिशन है वो भी डॉक्टर हजरात बताते हैं कि आप ये खाएं और ये ना खाएं, क्योंकि जब हम किसी मरीज़ को किसी चीज़ के खाने का कह रहे होते हैं तो उसमें मौजूद उन फ़वाइद को, जिस्म के जो ज़रूरत होती है, तो उनको लेने की गर्ज से कह रहे होते हैं। और जब डॉक्टर हजरात खजूर को किसी मर्ज से या खजूर को या किसी भी फल को मरीज़ को खाने से मना करते हैं, तो वो इसीलिए मना करते हैं कि उन्हें पता होता है कि उस खजूर के अंदर कौन कौन सी चीज़ें उस मरीज़ के लिए नुकसानदा हैं। तो इन सभी चीज़ों को बताने के लिए हमें फलों की हिस्ट्री को में जाना पड़ता है कि फलों के अंदर क्या क्या फ़वाइद हैं। तो खजूर के सबसे पहले हम साइंसी फ़ायदे डिस्कस करते हैं। खजूर के अंदर जितने प्रोटीन, विटामिन, फाइबर इंसानी जिस्म को जिन कैलोरीज़ की ज़रूरत होती है वो सारे अल्लाह ने खजूर में रखे हैं। और खजूर की अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लें कि अल्लाह के नबी ने 3 खजूरें खा के गज़वात लड़े हैं। सहाबा और अहले बैत ने 3-3 खजूरें खा के खंदकें खोदी हैं और 3-3 खजूरें खा के लड़ाइयाँ लड़ी हैं इस्लाम के लिए, और वो लड़ाइयाँ और उनके नताइज आपके सामने हैं। साइंस भी इस चीज़ को मान रही है कि खजूर एक मुकम्मल ग़िज़ा है। खजूर हमारे जिस्म को जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो सारी चीज़ें खजूर के अंदर छुपी हुई हैं। और खजूर ऐसी चीज़ है कि माह रमज़ान, अच्छा आपने देखा अक्सर और बेशतर रोज़ा खजूर से अफ्तार किया जाता है। क्यों? बाकी चीज़ों से क्यों नहीं? खजूर में ऐसा क्या है जो बाकियों में नहीं है? उसकी वजह यह है कि खजूर के अंदर जो अल्लाह ने ताकत रखी है वो एक ख़ास ताकत है, और वो ये है कि रोज़ादार के जिस्म के अंदर जितनी सारा दिन टूट फूट होती है, यहाँ तक कि शाम को उसका वो बिल्कुल उसकी बस हो जाती है, तो यानी उसके जिस्म के अंदर सारी एनर्जी ख़त्म हो जाती है, तो खजूर जाते ही एकदम बूस्टर है। ये जाके उसके जिस्म के अंदर जितनी एनर्जी की कमी है उसको पूरा करने की ताकत रखती है। यही वजह है कि हर दस्तरखान पर, हर अफ्तारी में, हर अफ्तार पार्टी में खजूर का इस्तेमाल हमें आम तौर पे देखने को मिलता है। इसी के अलावा खजूर के और भी बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये खून को साफ़ करती है और खून के अंदर नया खून पैदा करने के लिए ये बहुत अच्छी है। अगर आप कोई शेक बनाते हैं ब्लड इंक्रीज़ करने के लिए और उसके अंदर आप खजूर नहीं मिलाते, तो आप यकीन जानें आप फिर वो आपका शेक जो है और वो जो आपका मशरूब जो है वो अधूरा है। उसकी मैं नहीं समझता बीइंग एज ए हकीम, बीइंग एज अ रूहानी और जिस्मानी मालिज, कि वो शेक मुकम्मल है। वो शेक आपका मुकम्मल नहीं हो सकता। आप उसमें चंद खजूर के टुकड़े ज़रूर डालें, क्योंकि खजूर बहुत अच्छी चीज़ है, ज़बरदस्त चीज़ है, और इसके बेतहाशा फ़ायदे हैं। ये जोड़ों और पट्ठों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। ये पुराने से पुराने जिस्मानी दर्दों के लिए बहुत अच्छी है। ये कब्ज़ कुशा होती है, मैदे के लिए बहुत अच्छी है, डाइजेस्टिव सिस्टम को इम्प्रूव करती है, और माशाल्लाह से सर्दी से बचाती है। अगर आप चंद खजूरें सर्दी में चंद खजूरें आप कॉफ़ी या चाय के साथ या कहवे के साथ आप ले लें, तो यकीन जाने आपके जिस्म के अंदर जो सर्दी का एहसास है वो ये ख़त्म कर देगी। आपके जिस्म को इस लिहाज से तैयार करेगी कि आपके जिस्म को सर्दी लगेगी ही नहीं।
آپ کے جسم کو جتنی پروٹین، وٹامن، فائبر کی ضرورت ہے، جو بچے دیر سے چلتے ہیں، جن کے پٹھے، اعصاب اور عضلات کمزور ہوتے ہیں، تو آپ ان کو کھجور کا شیک بنا کے دیں، اور کوشش کریں کہ کھجور کا شربت آپ پانی میں بنا کے دیں، تو اس کے فوائد زیادہ ہوں گے۔ تو اب ہم چلتے ہیں اس کے کچھ طبی فوائد کی طرف کہ ہم اس کو کیسے یوز کریں۔ تو کھجور کو آپ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے گرینڈ کر لیں، اور گرینڈ کرنے کے بعد اس میں شہد ملا دیں اور تھوڑی سی ہلدی ملا دیں، اور ہلدی ملا کے آپ دل کے تمام مریضوں کو دیں، دل کے جتنے مریض ہیں آپ سب کو دیں، تو یہ ماشاءاللہ سے بہت اچھا کام کرے گی کھجور۔ اسی کے علاوہ اگر آپ کے جوڑوں میں درد ہیں تو آپ کھجور کا پیسٹ بنائیں، کھجور کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کرنے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کے اندر آپ نے شہد ڈال دینا ہے، اور کھجور سے جو گٹھلی نکلے گی اس کو بھی کوٹ کے باریک اس کا پاؤڈر بنا لیں، اور وہ پاؤڈر بھی اس کے اندر ملا دیں، اور اس کے اندر فلفل سیاہ، اس کو کالی مرچ بولتے ہیں، وہ بھی اس کے اندر ڈال دیں، اور اس کے ساتھ ایک چیز اور وہ کیا ہے، اور وہ ہے سرنجا شیریں، وہ بھی اس کے اندر ڈال دیں، اور شہد ڈال کے معجون بنا لیں، تو جوڑوں کے دردوں پہ بہت اچھا کام کرے گا یہ نسخہ۔ اور یہ ٹوٹکا، اس کے اندر بھی جو بیسک چیز ہے وہ کھجور اور کھجور کی گٹھلی ہے۔ کھجور کی اہمیت کا اندازہ آپ یہاں سے لگا لیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو بھی صحابی رسول اللہ کے نبی کے پاس آئے، فرمایا یا رسول اللہ مجھے دل کا مرض ہے، تو آپ نے فرمایا کہ جاؤ اور اسے اجوا کھلا دو۔ اجوا ایک کھجور کی قسم تھی، یعنی آج بھی وہ مدینہ منورہ میں رائج ہے، اور حجاج کرام اس کو بطور تبرک لے کے آتے ہیں، کیونکہ اس کے اندر اللہ نے شفا رکھی ہے۔ یہاں تک کہ آپ اجوا کھجور کھائیں تو اس دن آپ پر جادو اور زہر بھی اثر نہیں کرے گا۔ لے جی، اس سے بڑی میں آپ کو کیا فضیلت بتاؤں کھجور کی، کہ جس دن آپ کھجور کھائیں گے اس دن آپ پر جادو اور زہر بھی اثر نہیں کرے گا۔ اسی کے علاوہ کھجور کے میں آپ کو چند اور فوائد بتاتا ہوں۔ جو مریض بہت زیادہ بیمار رہتے ہیں اور ان کو جو ہے نا انیمیا ہو جاتا ہے، خون کی کمی ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے آپ تھوڑا سا زرش لیں۔ زرش میں آپ کو یہاں پہ پکچر لگا دیتا ہوں اس کی، تو دیکھ لیں، وہ چھوٹی چھوٹی کالی کشمش کی طرح ہوتی ہے، جو کہ اکسیر جگر ہے، بلکہ اس کی میں آپ کو الگ ویڈیو بنا کے دے دوں گا، وہ بھی بہت اچھی ہے اور زیر بحث لانے والی چیز ہے، اور اللہ کی طرف سے عطیہ خداوندی سے کم نہیں ہے۔ آپ سمپلی مٹی کا برتن لیں، اس میں 5 سے 6 کھجوریں ڈال دیں، اور اس میں 5 سے 6 بادام ڈال دیں، اور 5 سے 6 زرشک ڈال دیں، اور یہ ڈال کے آپ اس کو رات کو رکھ دیں، صبح کو اسی پانی کے اندر اس کا شیک بنا لیں۔ اور وہ مریض جو ابھی چارپائیوں سے مرض سے لڑ کے اٹھے ہیں، جن کی امیونٹی ختم ہو گئی ہے، جو لنگڑا کے چلتے ہیں، جن کو شیاٹیکا پین ہے، جن کو جوڑوں کا درد ہے، جن کی وینیں بند ہو گئی ہیں، جن کے دل کے امراض ہیں، جن کو خون کی کمی ہو رہی ہے، اگر میری کوئی ویڈیو حکیم دیکھ رہا ہے تو اس کو واضح پتہ ہے کہ زرشک کیا چیز ہے۔ زرشک بہت اچھی چیز ہے، جب یہ کمبینیشن ہم بنا لیں گے تو بہت ایفیکٹو اور زبردست کام کرے گی۔ یہ شیک پانی میں بنائیں اور اس کے اندر 2 چمچ شہد ڈال دیں، اگر آپ میٹھا ڈالنا چاہتے ہیں، مصنوعی میٹھا نہ ڈالیں، اور یہ آپ اپنے بچوں کو، بوڑھوں کو، عمر رسیدہ لوگوں کو یوز کروائیں، تو انشاءاللہ العزیز اس کے بے تحاشا فوائد آپ کو ملیں گے۔ تو امید ہے کہ انشاءاللہ آپ کھجور سے پورا مستفید ہوں گے۔ تو آج کل تو ویسے بھی کھجور کا سیزن چل رہا ہے، تو انشاءاللہ العزیز مجھے یقین ہے کہ کھجور آپ کی بھرپور آپ کی صحت میں معاون اور مددگار ثابت ہوگی۔